पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात में बेहतरी का अमल सबूताज करने की कोशिश नाकाम होगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा की हफ्तावार ब्रीफिंग। शफकत अली खान ने कहा, अमरीकी इंतजामिया के साथ आला सतह के राब्ते में है। पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ खुशगवार बरादराना ताल्लुकात का ख्वाहां है। सिक्योरिटी फोर्सेज दहशत गर्दी के लिए कार्रवाइयां कर रही हैं। पाकिस्तान का काबिज इसराइली फौज से गजा में मजालिम बंद करने का मुतालबा। अमरीका ईरान मुज़ाकरात का खैर मकदम। पंजाब भर से आए बुनियादी और देही मराकिज़ सेहत मुलाजमीन का इदारों की निजकारी के खिलाफ 12 रोज से धरना। वज़ीर आला हाउस जाने की कोशिश पर लाहौर में ग्रैंड हेल्थ अलायंस के मुजाहिरीन और पुलिस में झड़प। पुलिस का मुजाहिरीन पर लाठी चार्ज, वाटर कैनन का भी इस्तेमाल। गर्मी की शिद्दत के बायस बेशतर मुजाहिरीन बेहोश। शुरका मॉल रोड पर बैठ गए। मुज़ाकरात की कोशिश। और चीनी एयर कार्गो कंपनी का पाकिस्तान में बराह रास्त ऑपरेशन। पाकिस्तान के एयर कार्गो रेवेन्यू में इजाफा हो गया। रुमची और इस्लामाबाद के दरमियान दो तरफा परवाजों से रेवेन्यू बढ़ गया। रवान साल मार्च में कार्गो चार्जेस 72.3 मिलियन रुपए तक पहुंच गए। अफगान तालिबान ने अमरीकी फौज के छोड़े 5 लाख हथियार दहशतगर्दों को बेच दिए। बरतानवी नशरियाती इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान के अफगानिस्तान में इक्तदार में आने के बाद अचानक गुम हो जाने वाले हथियार बेच दिए गए या दहशतगर्द ग्रुपों को स्मगल कर दिए गए। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है, अफगानिस्तान में छोड़ा गया अमरीकी असलहा अल-कायदा से मुंसलिक तंजीमों के पास भी गया। अब तालिबान ने सलामती कौंसिल की कमेटी को भी साफ बताया, अमरीकी फौजी साजो सामान में से सिर्फ निस्फ का हिसाब नहीं दे सकते। मुल्क से दहशतगर्दी जड़ से उखाड़ने के लिए जहाद जारी रहेगा। दहशतगर्दों को इबरतनाक शिकस्त देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन व अमान की सूरत हाल पर जायज़ा इजलास। कहा, दुश्मन हमारी मौशी कामयाबियों से खाइफ हैं। इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए वफाक तमाम सूबों से भरपूर ताउन करेगा। हमें आपस के इख्तलाफात भुलाकर दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मिलकर काम करना है। FPR परफॉर्मेंस मैनेजमेंट सिस्टम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहा, टैक्स महसूलात में गुज़िश्ता साल की निस्बत 27% इजाफा काबिल सताइश है। मुख्तलिफ अदालतों में खरबों रुपए टैक्स महसूलात केसेस के फैसले नागुज़ीर हैं। देखिए, ये बात तो हमारी इस बात की वेरिफिकेशन है, इंडोर्स करती है, जो कि एक इंटरनेशनल रिप्यूटेबल मीडिया वाला ने की है कि 10 यानी 1 मिलियन जो असला था उसमें से आधे से ज़ायद गायब है। और ये कहा गया है कि वो ऐसे लोगों को हाथ लगा है जो कि अल-कायदा, TTP और इस तरह के लोगों के हाथ लगा है, जिसमें अमेरिकन मेड फायर आर्म्स ऐसे हैं जो बहुत जदीद हैं। अमरीकी हथियारों से मुताल्लिक आलमी खबरें हमारे मौक़िफ़ की तस्दीक हैं। वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अमरीकी असलहे से मुताल्लिक रिपोर्ट सामने आई है। असलहे की फरोख्त और दहशत गर्दों के हाथ लगने वाली खबर तशवीशनाक है। मजीद कहा, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की सरबराही में वफ़द जल्द अफगानिस्तान का दौरा करेगा। अफगानिस्तान के लिए हमने उस वक्त अपनी सरहद और दिल के दरवाजे खोले जब कोई भी उन्हें कबूल कर नहीं रहा था। हमने अपने अफगान बहन भाइयों की 40 साल मेहमान नवाजी की। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से पाक गल्फ ताउन कौंसिल एंटी नारकोटिक्स कॉन्फ्रेंस के वफूद के सरबराहान की मुलाकात। इंसदाद मुनशियात के लिए पाक GCC ममालिक के नारकोटिक्स के वज़रा का इजलास बुलाने का फैसला। मोहसिन नकवी की कामयाब कॉन्फ्रेंस पर ANF पाकिस्तान और गल्फ ताउन कौंसिल के मंदूबीन को मुबारकबाद। कहा, बाहमी तजावीज़ की रोशनी में मौसर हिकमत अमली बनाने में मदद मिलेगी। माजी में भी मुश्तरका ऑपरेशन किए और आइंदा भी ताउन जारी रखेंगे। मंदूबीन का इंसदाद मुनशियात पर हुकूमत पाकिस्तान से मुकम्मल ताउन का यादा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर नवाब सईदुल मालिकी से मुलाकात। सऊदी सिफारत खाने आमद पर वज़ीर दाखिला का सऊदी सफ़ीर ने इस्तकबाल किया। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। यकीन है बहुत जल्द दहशतगर्दी पर काबू पा लेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी पुराज़म कहते हैं, बलूचिस्तान में चैलेंजेस हैं तो मौक़े भी बहुत हैं।
صوبے میں لوگوں کے لیے سڑکیں محفوظ ہوں گی۔ بلوچستان حکومت پر تنقید بیڈ گورننس پر ہوتی ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا پی ٹی آئی دور حکومت میں دہشت گردوں کو دوبارہ پنجے گاڑنے کا موقع ملا۔ بعض عناصر بلوچستان میں امن نہیں چاہتے، بلوچستان میں امن اور ترقی کے دشمنوں کے عزائم ناکام بنا دیں گے۔ اس سال ہمارے سرکاری سکیم کے تحت 89,000 حاجی جو ہے وہ حج کریں گے، اور سب کے اس کے جتنی بھی فارمیلٹی پروسیجر کر کے وہ مکمل ہو چکا ہے۔ پوری دنیا سے تقریباً 3 لاکھ کے لگ بھگ یہ اندازاً حاجی جو ہے وہ نہیں جا سکیں گے۔ رواں سال دنیا بھر سے 3 لاکھ پرائیویٹ عازمین حج نہیں کر سکیں گے۔ نجی حج آپریٹرز کی تنظیم نے بروقت انتظامات نہیں کیے۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نے پرائیویٹ حج کوٹا منسوخ ہونے کی وجہ بتا دی۔ سردار یوسف نے کہا وزیر اعظم کی درخواست پر سعودی عرب نے پاکستان کا 10,000 حج کوٹا بڑھایا۔ اس سال سرکاری حج اسکیم کے تحت 89,000 عازمین حج کریں گے۔ رواں مالی سال 9 ماہ میں براہ راست بیرونی سرمایہ کاری میں 14% اضافہ، $1 ارب 64 کروڑ کی سرمایہ کاری کی گئی۔ اسٹیٹ بینک نے براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کی رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق 9 ماہ میں غیر ملکی سرمایہ کاروں نے اسٹاک مارکیٹ سے 26 کروڑ 89 لاکھ ڈالر نکال لیے۔ پاکستان کی آئی ٹی برآمدات میں اضافہ، رواں مالی سال 9 ماہ میں آئی ٹی سیکٹر کی برآمدات میں 24% ریکارڈ ہوا، $2 ارب 82 کروڑ 40 لاکھ پر پہنچ گئی۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق گزشتہ مالی سال 9 ماہ میں آئی ٹی سیکٹر کی برآمدات $2 ارب 28 کروڑ رہی۔ نجی آئی پی پیز کے ساتھ سرکاری پاور پلانٹس کا بھی ٹیرف میں کمی کے لیے نیپرا سے رجوع۔ نیپرا میں 3,700 میگا واٹ کے 4 سرکاری پاور پلانٹس نے درخواستیں جمع کروا دی۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی اور 4 پاور پلانٹس کی طرف سے مشترکہ درخواستیں جمع کرائی گئیں۔ درخواستوں پر 24 اپریل کو سماعت کی جائے گی۔ حویلی بہادر شاہ، جھنگ اور بلوکی قصور کے LNG پاور پلانٹ شامل۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی زیر صدارت زرعی گریجویٹس کی تربیت سے متعلق اجلاس۔ رانا تنویر کی چینی جامعات سے تربیتی دورانیہ 3 ماہ سے بڑھا کر فوری 6 ماہ کرنے کی ہدایت۔ فی یونیورسٹی طلبہ کی تعداد 50 سے بڑھا کر 100 کرنے کا فیصلہ۔ پہلے بیچ کی روانگی پر وزیر رانا تنویر حسین نے تمام افسران کی کوششوں کو سراہا۔ اجلاس میں طلبہ اور چینی جامعات کے درمیان روابط مؤثر اور بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا حیدرآباد میں آج جلسہ۔ ہٹری بائی پاس گراؤنڈ میں جلسے کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل۔ جلسے کے لیے سٹیج تیار، کرسیاں گراؤنڈ میں لگا دی گئیں۔ جلسے سے بلاول بھٹو زرداری اور دیگر قائدین خطاب کریں گے۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف فرد جرم کی کارروائی مؤخر، وارنٹ گرفتاری برقرار۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے خلاف آڈیو لیک کیس۔ اسلام آباد کی عدالت نے ایڈیشنل سیشن جج کی عدم دستیابی کے باعث سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی۔ کیس کی آئندہ سماعت تاریخ پر ملزمان پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ کیس کی آئندہ سماعت 6 مئی تک ملتوی۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف تھانہ گولڑا میں مقدمہ درج ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں ایس ایچ او تھانہ قاسم خان کی گاڑی پر فائرنگ، ہیڈ کانسٹیبل جاوید شہید، ایک شہری زخمی۔ ایس ایچ او عدالت میں گواہی کے لیے اپنی پرائیویٹ گاڑی میں ڈی آئی خان کی طرف آ رہے تھے۔ کراچی میں سی ٹی ڈی کی کارروائی، بی ایل اے سے تعلق رکھنے والا دہشت گرد ڈاہن عرف آصف چکنا گرفتار۔ ملزم کراچی میں دہشت گردوں کو سہولیات فراہم کرتا تھا۔ ملزم کے ساتھی کی گرفتاری کے لیے ٹیم ہب روانہ۔ کراچی جناح ہسپتال میں مریض کے جاں بحق ہونے کا واقعہ، ورثا کا ہسپتال میں گھس کر ڈاکٹرز پر مبینہ تشدد۔ ورثا اور ڈاکٹرز نے ایک دوسرے کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا۔ ڈاکٹرز کا تمام او پی ڈیز کا بائیکاٹ کر کے ڈائریکٹر آفس کے سامنے احتجاج۔ سیالکوٹ میں سیوریج نالے میں گیس بھرنے کے باعث دھماکہ کے باعث راہگیر شدید زخمی۔
धमाके की फुटेज सामने आ गई। बारिश बरसाने वाला मगरबी हवाओं का सिस्टम मुल्क में मौजूद। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बादलों की रिमझिम। लाहौर और चिन्यूट में बारिश, मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश का वक्फे से जारी रहने वाला सिलसिला आइंदा 24 घंटे तक जारी रहेगा। इस्लामाबाद और पंजाब में शदीद बारिश के साथ यालाबारी की भी पेशगोई। अटक, चकवाल, गुजरात, जेहलम, सरगोदा, साहिवाल समेत कई शहरों में बादल बरसने का इम्कान। पंजाब में हीट वेव का खदशा। महकमा स्कूल एजुकेशन ने 1 जून से मौसम गर्मा की छुट्टियों की इजाजत मांग ली। समरी वजीर आला पंजाब को भिजवा दी। सेक्रेटरी एजुकेशन के मुताबिक हीट वेव की वजह से स्कूलों में जल्द छुट्टियां दी जा सकती हैं। अमेरिका का यमन के ऑयल पोर्ट पर हमला, 38 अफराद जाँ बहक। हुदैदा में रास ईसा बंदरगाह पर हमले में 100 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए। हलाकतों में इजाफे का खदशा। अमेरिका का कहना है कि हमलों का मकसद हौसी जंगजुओं को ईंधन की फराहमी मुनक़ता करना है।